मसीह यसू के कादिर नाम में आप सबों की सलामती हो। खुदा का एक अदना सा खादम एक नया पैगाम लेकर आपकी खिदमत में हाजिर है, और वो पैगाम ये है कि मैंने बहुत सारे चर्चेज़ के साथ काम किया, बहुत सारे चर्चेज़ में खिदमत सर अंजाम दी, लेकिन मैंने देखा कि इस मौजू पर किसी चर्च ने कोई आज तक पैगाम नहीं दिया, किसी खादम ने लब कुशाई नहीं की, और कलीसिया में अगर हम देखें तो वहाँ पर भी इसके बारे में इतनी बात नहीं हुई। जब हम कलीसिया के लोगों से, आम लोगों से पूछते हैं कि गुनाह क्या है, गुनाह अगर उनसे कहें कि गिनवाओ कौन कौन से काम गुनाह हैं, तो आपको बताएंगे चोरी, ज़िनाकारी, हरामकारी, झूठ, फ़रेब, हसद, लालच, गीबत, शराब नोशी, नाच गाना, ये सब गुनाह हैं। लेकिन अभी जिस मौजू पर मैं बात करने को हूँ उसके बारे में कभी किसी कलीसियाई बंदे ने बात नहीं की, किसी खादम ने कभी बात नहीं की। लेकिन आज हम इस पे थोड़ी गुफ्तगू करेंगे, खुदा के कलाम में से जानने की कोशिश करेंगे कि खुदा का कलाम हमें इसके बारे में क्या बताता है। आज मैं बात करने को हूँ रिश्वत पर। जब हम रिश्वत पे बात करेंगे तो हमें खोलना पड़ेगा उसका हवाला खरूज, उसका 23वां बाब 8वीं आयत देखेंगे तो वहाँ पर लिखा हुआ है, पहली दफ़ा ये ज़िक्र आया कलाम मुक़द्दस में कि तू रिश्वत ना लेना। यहाँ पर खुदा हमें हुक्म दे रहा है, उसका फरमान है कि तू कोई भी काम करे जो तेरे इख्तियार में है, जो तू फ्री में कर सकता है, जो तेरी ड्यूटी है, जो तेरी ज़िम्मेदारी है। अगर कोई तेरे पास उस काम को लेकर आता है, तुझसे उसका वास्ता है, तुझसे उसका काम है, तो तू ऐसा करना कि उसका काम बिला मुआवजा करना, क्योंकि ये तेरा फ़र्ज़ है, ये तेरा काम है। और उस काम के लिए तूने क्या करना है कि उन बंदों से रिश्वत नहीं लेनी। फिर इसी पैगाम को इस्तिस्ना 16वां बाब 19वीं आयत में भी बयान किया गया, नकल किया गया है कि तू रिश्वत ना लेना। यहाँ पर भी खुदा का हुक्म हमें नज़र आता है कि रिश्वत बिल्कुल नहीं लेनी। जो तेरे साथ मुकर्रर किया गया, जो तनख्वाह या पे तेरे साथ मुकर्रर की गई है, वो तूने बिला मुआवजा करनी है, क्योंकि जो साइल तेरे पास आता है, जो बंदा तेरे पास आता है, उसकी खिदमत तुझ पर फ़र्ज़ है कि तू बिला मुआवजा करे। और इस्तिस्ना में भी हुक्म दिया गया है कि तू रिश्वत ना लेना। उसके बाद हम देखते हैं कि खुदा जब भी कोई हुक्म देता है तो वो उसका कोई लॉजिक देता है कि क्यों हमने ये काम नहीं करना। इस्तिस्ना ही की किताब में हम देखते हैं, उसका 10वां बाब 17वीं आयत में जब हम देखते हैं तो वहाँ पर लिखा है कि तू रिश्वत इसलिए ना ले क्योंकि तेरा जो खुदा है वो रिश्वत नहीं लेता। जैसे हुक्म आया था कि पाक बनो, पाक रहो, क्योंकि तुम्हारा खुदा पाक है, और इसी तरह यह भी हुक्म आया कि तो रिश्वत न लेना, क्योंकि तेरा खुदा जितने काम करता है, जो भी करता है, निज़ाम कुदरत चलाता है, हमारी देखभाल करता है, हमें रिज़्क़ अता करता है, हमें सलामती अता करता है, हमें तंदुरुस्ती अता करता है, हमें संभालता है, रोज़ की रोटी अता करता है, पानी अता करता है, बारिश बरसाता है, हवा चलाता है। इन सब कामों के लिए वो हमसे कतई तौर पर रिश्वत नहीं लेता। और इस्तिस्ना में भी यही बयान किया गया है कि तूने रिश्वत नहीं लेनी, तो रिश्वत न लेना, क्योंकि तुम्हारा खुदा खुद रिश्वत नहीं लेता। अब हम देखेंगे कि इसके जो रिश्वत लेते हैं वो कैसे हैं, और जो रिश्वत नहीं लेते उनके बारे में खुदा का कलाम हमें क्या फरमाता है। हम खरूज की किताब देखेंगे, उसका 18वां बाब 21वीं आयत में अगर हम देखें तो वहाँ पर हमें पता चलता है कि जो रिश्वत नहीं लेते, जो रिश्वत से इनकार करते हैं, वो हुक्मरान ठहराए जाएंगे, वो काजी ठहराए जाएंगे, वो फ़ैसले करने वाले ठहराए जाएंगे। यहाँ हमें पहली बरकत नज़र आती है कि जो रिश्वत नहीं लेता वो क्या है कि हुक्मरान बनता है। उसके बाद पहला शमूएल उसका 8वां बाब उसकी 3री आयत से पढ़ना शुरू करें तो वहाँ पर भी लिखा हुआ है, शमूएल के बेटों के बारे में लिखा है कि शमूएल बूढ़ा हो गया और उसके 2 बेटे थे, और शमूएल उनको इस्राएल के काजी मुकर्रर किया। और कलाम खुदा में बताता है कि वो जब काजी बने तो उन्होंने इंसाफ का खून किया, वो रिश्वत लेते थे और अदल व इंसाफ से काम नहीं लेते थे, और फिर ऐसा हुआ कि उनसे वो हुक्मरानी छीन ली जाती है। जैसे खरूज में हमने देखा कि वो हुक्मरान बनते हैं जो रिश्वत नहीं लेते, और पहला शमूएल हमें बताता है, उसका 3रा बाब हमें 8वां बाब हमें बताता है कि वहाँ से रिश्वत
جو لیتے ہیں ان سے حکمرانی چھین لی جاتی ہے۔ اس کے بعد میکا کی کتاب اگر ہم کھولیں 7واں باب اس کی 3 اور 4 آیت دیکھیں تو وہاں پر لکھا ہوا ہے کہ اس وقت کے جو قاضی تھے وہ بھی رشوت لے کر انصاف کا خون کرتے تھے، غریبوں کو وہ انصاف نہیں دیتے تھے، جو پیسے والے ہوتے تھے جو ان کو پیسے دیتے تھے ان کے حق میں فیصلے کر دیے جاتے تھے، جیسے سیموئیل کے بیٹے کرتے تھے ویسے ہی میکا کی کتاب کے حوالہ جو ہم نے دیکھا ہے اس میں بھی بالکل ایسا ہی ہوتا ہے۔ اور پھر آگے چل کے 4 آیت میں لکھا ہے کہ جب یہ وہ کام کرتے ہیں تو خدا سزا کے لیے اٹھتا ہے اور ان پر سزا طاری کر دیتا ہے، اس کا غضب بھڑکتا ہے اور ان کو سزا میں مبتلا کرتا ہے اور وہ لوگ ہلاک ہوتے ہیں۔ اس کے بعد ہم یسایہ 23واں باب 15ویں آیت میں اگر ہم دیکھیں تو وہاں پر ایک برکت لکھی ہوئی ہے اس بندے کے لیے جو رشوت سے انکار کرتا ہے۔ لکھا ہے کہ جو رشوت سے انکار کرتا ہے اپنے کان بند کر لیتا ہے، رشوت کی بات نہیں سنتا، اس کے بارے میں ایک خدا نے وعدہ کیا ہوا ہے کہ وہ بلندی پر رہے گا۔ وہ بلندی پر اس لیے رہے گا کیونکہ اس نے خدا کے قوانین کو مانا ہے، خدا کے حکموں کو مانا ہے۔ وہ سر بلندی حاصل کرے گا، وہ بلندی حاصل کرے گا کیونکہ وہ خدا کا خوف اپنے دل میں رکھتے ہوئے اس نے رشوت سے انکار کیا۔ اس کی اولاد مبارک ہوگی، اس کی بیوی مبارک ہوگی، وہ گھر سے باہر نکلے گا تو مبارک ہوگا، گھر میں واپس آئے گا تو مبارک ہوگا، وہ جس کھیت میں بوئے گا وہ کھیت پیداوار دے گا، وہ جس جگہ پہ جائے گا وہ بابرکت ٹھہرایا جائے گا کیونکہ اس نے خدا کی بات کو سنا، خدا کے فرمان کو سنا اور خدا نے بھی اس سے وعدہ کیا کہ وہ بلندی پر رہے گا۔ جب ہم میکا کا حوالہ دوبارہ ہم دیکھیں گے تو مجھے ایک بات یاد آتی ہے کہ خدا نے اس وقت بھی ان لوگوں پر سزا بھیجی تھی، اور اگر ہم آج کے حالات دیکھیں تو ہمیں نظر آتا ہے کہ خدا نے آج بھی ہم لوگوں پر ایسی ہی سزا کو طاری کیا ہے، کیونکہ پاکستان سمیت اگر پوری دنیا میں اگر ہم دیکھیں تو حکمرانوں کی کرپشن کے قصے عام ہیں۔ وہ رشوت لیتے ہیں، انصاف کا خون کرتے ہیں، غریبوں کو اور غریب کرتے ہیں، ان سے چھینتے ہیں، اور جو پیسے والا ہے ان کے حق میں فیصلے دے دیے جاتے ہیں، پالیسیز ان کے حوالے سے بنتی ہیں۔ تو پھر خدا نے جب دیکھا کہ حال ایسا ہے، لوگ رشوت لیتے ہیں، جو جائز کام ہے اس کے لیے بھی پیسہ مانگا جاتا ہے، تو خدا پھر سزا کو طاری کرتا ہے۔ جیسے میکا میں ہم نے دیکھا آج بھی ویسے ہی حالات ہیں، آج بھی پوری دنیا ایک سزا میں، ایک وبا میں مبتلا ہے جسے کرونا وائرس کہتے ہیں، اور پوری دنیا خدا کی سزا کے زیر سایہ ہے، زیر اثر ہے۔ اس کا کوئی حل انہیں نظر نہیں آ رہا کیونکہ رشوت ستانی جب قوموں میں آ جاتی ہے تو پھر سزا خدا جاری کر دیتا ہے، خدا آسمان کو کھولتا ہے اور وبائیں نازل کرتا ہے۔ تو آج ہمیں بھی ضرورت ہے کہ آج ہم اپنے آپ کو جانچیں، اپنے آپ کو پرکھیں کہ آیا ہم نے بھی ایسا گناہ سرزد تو نہیں کیا جس کی وجہ سے یہ وبا ہم پر آن پڑی ہے، کیونکہ ہم نے بھی کبھی نہ کبھی کہیں نہ کہیں اپنا کام نکلوانے کے لیے کسی نہ کسی شخص کو پیسہ ضرور دیا ہوگا رشوت کے طور پر۔ جب ہم ٹریفک پولیس والے ہمیں روکتے ہیں تو ہم پیسے کی آفر کرتے ہیں، یا اس طرح کے بہت سارے ایسے کام ہیں جو ہم سے سرزد ہو جاتے ہیں، ہم سے گناہ ہو جاتا ہے، اور پھر خدا ہمیں سزا کے طور پر اس وبا میں مبتلا کرتا ہے۔ آئیں اس کلام کے وسیلے سے اپنے آپ کو جانچیں، اپنے آپ کو پرکھیں تاکہ ہم سزا سے بچ سکیں، کیونکہ خدا جو ہے وہ کسی کی ہلاکت نہیں چاہتا، وہ چاہتا ہے کہ سب توبہ کریں اور زندگی پائیں اور کثرت کی زندگی پائیں۔ خداوند آپ سب کو اس کلام کے وسیلے بہت زیادہ برکات عطا کرے۔ خداوند آپ سب کے ساتھ ہو۔